कई सालों से, और मैं इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री बताऊंगा, डॉक्टर जमाल ने तो बताई, लेकिन ये सारा शुरू हुआ था जब हम किसी मुश्किल में पड़े। मुश्किल क्या थी? हमें 18वीं तरमीम हुई, प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी ने वो तोहफ़ा दिया। 18वीं तरमीम के बाद कुछ अस्पताल सिंध गवर्नमेंट को मिले, उनमें से एक NICH भी था कराची में, जो बच्चों का अस्पताल सब जानते हैं। और उसको मिलने के बाद वफाकी हुकूमत ने, जब हमने उसको संभाला, कुछ बेहतर किया, तो 2018 में एक हुकूमत है, उन्होंने कहा हमें ये वापस चाहिए, और उन्होंने कोर्ट से भी जाके ऑर्डर लिए। उस वक्त हुकूमत सिंध ने सोचा, हमने अस्पताल तो उनको वापस नहीं किया, हम कब्ज़ा खोरों को कभी कोई चीज़ देते नहीं हैं, लेकिन हमने कहा कि ये कभी कोर्ट का सहारा लेते, इवन कोर्ट के हमारे ख़िलाफ़ फ़ैसला आया था, हमने कहा था ठीक है आके ले लो, चाबी पकड़ो, इसको चलाओ भी उसी तरीके से जैसे हुकूमत सिंध चला रही है। वो नहीं कर सके। उस वक्त हमने सोचा कि हम अपना इदारा बनाएं, और हमने, जैसे डॉक्टर जमाल ने बताया, एक कानून पास किया असेंबली से, सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड हेल्थ एंड नीनेटोलॉजी, यानी बच्चों के लिए सिंध हुकूमत का नेटवर्क बनाने के लिए हमने एक कानून पास किया। पहला अस्पताल कुरंगी में, ज़्यादा अरसा नहीं हुआ, 4 साल, 2021 में या 22 में, 22 में, 2020 में ये हमारा मसला शुरू हुआ। और उसके बाद जैसे बताया डॉक्टर साहब ने और डॉक्टर अजरा ने कि हम JPMC, सक्खर, शहीद बेनज़ीराबाद, लाड़कानो, सोबराज, जामशोरो, और इसके साथ साथ अभी शहदादपुर, कंबर, शहदादकोट, सजावल, मीरपुर, माथेलो, इनमें भी ये बनाने जा रहे हैं। और ये सोचें, आज से 4-5 साल पहले अगर किसी बच्चे को प्रॉब्लम होता था, कोई एक्यूट केयर चाहिए होती थी, तो उसे कराची आना पड़ता था बच्चों के अस्पताल में। आप में से कई अपने बच्चों को लेके गए होंगे उधर। और अब ये बात है कि हम पूरे सिंध में अपना नेटवर्क, तो हमें शुरू में वो वफाकी हुकूमत जो आई थी, उन्होंने समझा था कि हम ये हुकूमत सिंध को काम करने से रोक रहे हैं, और हमने उस मुश्किल को, एक तकलीफ़ को एक अपॉर्चुनिटी समझा, और हमने अपने अस्पताल बनाने शुरू किए। और आज मुझे ये बताते हुए खुशी हो रही है, डॉक्टर साहब ने बताया भी था, कि हमारा जो SICHN यानी जो बच्चों के अस्पतालों का नेटवर्क है सिंध हुकूमत का, वो सिंध के अंदर सारे प्राइवेट अस्पताल मिला लें। ये मैं बड़े बड़े अस्पतालों की बात कर रहा हूँ, जो आप को पता है, आगा खान हो गया, साउथ सिटी हो गया, लियाकत नेशनल हो गया, इन सब को मिला लें। हमसे आधे जितनी भी फैसिलिटीज़, डॉक्टर साहब अगर मैं, आधी जितनी फैसिलिटीज़ भी उनके पास नहीं है, और किसी और सूबे में भी नहीं है। इसके साथ साथ हमने एक और काम शुरू किया था, वो चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन का भी मैं चाह रहा हूँ कि इधर बता दूँ। हमने एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में काम शुरू किया, और वो चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन ने, जो बिल्कुल नौमौलूद बच्चे, इन्फेंट्स होते हैं, उनके लिए यह है कि अगर उनको कोई बीमारी हो जाए, अगर वो जल्दी अस्पताल पहुंच सके तो उनकी जान बच सकती है। हमने वो चाइल्ड लाइफ के लिए अपने जहन में एक प्लान बनाया है कि कोई भी बच्चा आधे घंटे से ज़्यादा दूर नहीं होना चाहिए किसी अस्पताल से। और मुझे ये भी बताते हुए खुशी हो रही है कि हमने वो अचीव कर लिया है। अब हमारी कई सैटेलाइट सेंटर्स तो हैं चाइल्ड लाइफ के, उसके साथ साथ हर तालका हॉस्पिटल में, चाहे वो इधर हम जामशोरों में है, चाहे मांजंद हो, सेवन हो, आपका कोठरी हो, थानाबुल्ला खान हो, हर तालका हस्पताल के अंदर हमारे पास वो कैमरास के थ्रू ऑनलाइन बच्चा जो होता है, वो उधर कराची में मेन सेंटर है, जिसमें उसको कंसल्टेंट और जो आपके स्पेशलिस्ट हैं वो देखते हैं, और वो इधर डॉक्टरों को गाइड करते हैं कि क्या करना है। और इससे बहुत फ़र्क आया है। मैं वही बताता हूँ, ये तो हम सिर्फ बात कर रहे हैं ना कि हमने क्या क्या किया है। इस वक्त पाकिस्तान में जो रेशियो होता है इन्फेंट मोर्टेलिटी, कहते हैं कि अगर 1000 बच्चा पैदा हो
تو پاکستان میں اس وقت 54 بچہ 54 ہزار ماں 54 بار وفات کرے ویندا ان سجے پاکستان جو ایوریج آئے. سندھ کے اندر یہ ہے 29 یعنی آدھا. اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ کوئی بھی چیک کر لے. آج کل تو آپ سب خاص طور یہ میڈیا والے بڑے ہوشیار ہوتے ہیں, چیک کر لیجئے گا جا کے, وہ چیٹ جی پی ٹی میں ڈال دیں, گوگل پہ ڈال دیں, آپ کو یہ نمبرز ملیں گے. آپ کو یہ پروف ملے گا کہ سندھ حکومت جو کام کر رہی ہے اس کا فائدہ لوگوں تک پہنچ رہا ہے. ہاں ہم شاید اتنا زیادہ بات نہیں کرتے اس کے بارے میں, کبھی موقع مل جاتے تو آپ کو 2 لفظ بتا دیتے. اور ادھر میں اپنے سارے دوست دیکھ رہا ہوں تو ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ سب ہم نے کیا ہے. تو انشاءاللہ تعالی ہماری کوشش رہے گی ہیلتھ کے شعبے میں. ہماری منسٹر ہیلتھ صاحبہ, ہمارا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ, اس نے ریکارڈ قائم کی. چاہے وہ جیسے میں نے تو آپ کو ابھی صرف بچوں کے جو علاج ہے اس کے بارے میں بتایا, چاہے وہ لیور ٹرانسپلانٹ ہو تو ہمارے پاس گمبٹ میں اسپتال ہے جس نے 1100-1200 میں تو ابھی نمبر بھی بھول گیا اتنے لیور ٹرانسپلانٹس کیے ہیں. ہمارے پاس SIUT ہے کڈنی ٹرانسپلانٹ کے لیے. ہمارے پاس کینسر کی ٹریٹمنٹ کے لیے اسپتال ہیں. ہمارے JPMC میں ریڈیولوجی کا ڈپارٹمنٹ ہے, اس میں دنیا کی ایڈوانس ترین مشینیں ہیں اور واحد ادارہ ہے دنیا میں جو ان مشینوں کے ذریعے مفت علاج کرتا ہے کسی جگہ پہ دنیا میں. اس لیے کہ وہ ایک علاج جو ہے وہ تقریباً 50,000 سے $1,00,000 خرچ کرتا ہے ایک شخص کا علاج. یعنی $1,00,000 کتنے ہو گئے؟ 3 کروڑ روپے. 3 کروڑ روپے کا علاج وہ مفت کرتے ہیں. اور الحمدللہ ہماری رزلٹس ایسی ہیں کہ دنیا کے کسی بھی اسپتال سے آپ ان کو کمپیئر کر سکتے ہیں. یہ تو ایک شعبہ میں نے ہیلتھ میں بتایا کہ جو ہماری انٹرونشنز ہیں. واپس اس اسپتال میں ونس اگین میں بہت شکر گزار ہوں جاپنیز گورنمنٹ کا, جاپان کے لوگوں کا, کہ انہوں نے ہمیں اتنا خوبصورت یہ تحفہ دیا ہے. یہ اسپتال میں نے دیکھا ہے ابھی جا کے, اور آپ لوگ بھی اس کو انشاءاللہ اگلے ہفتے, میں نے ڈاکٹر صاحب سے پوچھا ہے, انہوں نے ان کے ڈاکٹرز کی بھرتی کر لی ہے جنہوں نے یہ اسپتال چلانا ہے. آج تو اس کا افتتاح ہوا ہے اور انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ اگلے ہفتے, آج جمعہ ہے, اگلے ہفتے یہ اسپتال آپریٹ کرنا شروع کر دے گا. سب سے پہلے تو میرے جامشوروں کے جو بچے ہیں اور مائیں ہیں ان کے لیے یہ ہوگا سب سے قریب ترین کہ وہ آئیں اور علاج کرائیں. لیکن یہ اسپتال ایسا ہے کہ مجھے پتہ ہے کہ اس پہ پورے ڈویژن کے لوگ آئیں گے اور اسپتال کرائیں گے. امداد بیٹھا ہے, ٹنڈول IR کو بھی فائدہ ہوگا اس سے, صرف کوٹڑی کے دوستوں کو نہیں بلکہ پورے حیدرآباد ڈویژن کے لوگوں کو فائدہ ہوگا. تو میں ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں. ایکسلنسی, I was just telling my friends here the work that the government of Sindh has done in the health sector, and we're very proud of it. What we've done in the health sector, I was telling them that the infant mortality in Pakistan is 54 infants die out of 1,000. That is the average for Pakistan, but in the province of Sindh, that number is 29. So less than half children die in Sindh, and it is because of gifts that like the one that you have given us here that we've been able to do this. So once again, I thank you very much. Arigato nihon. I don't know if that is correct or not. I just think so. I thank you once again. اور میں آپ سب کا بھی بہت شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ اس گرمی میں, خیر آپ لوگوں کے لیے, میں ابھی جاپان کے ایمبیسڈر مجھے بتا رہے تھے کہ اتنی گرمی میں نے کہیں نہیں دیکھی. میں نے کہا یہ تو بہت اچھا موسم ہے ہمارے لیے ادھر. I'm just telling them the weather is pleasant for us, but it is very hot for you today. So لیکن میں ان کا شکر گزار ہوں کہ وہ اسلام آباد سے آپ چل کے آئے ہیں اور انہوں نے یہ تحفہ ہمارے حوالے کیا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. جام شوروں میں وزیر اعلیٰ سندھ مرال شاہ تقریب سے خطاب کر رہے تھے اور اپنے گورنمنٹ کے مختلف انیشیٹیوز سے متعلق انہوں نے گفتگو کی ہے.